आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। कर्नाटक में चुनाव मुहिम जोरों शोर से जारी है और ये कल खत्म हो जाएगी। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने रोड शो किए। कांग्रेस सदर मल्लिकार्जुन खड़गे भी अवामी जलसों से खिताब कर रहे हैं। मणिपुर में अमन व कानून की सूरत-ए-हाल बेहतर हुई है। रियासती सरकार ने आज सुबह कर्फ्यू में 3 घंटे की नरमी की। मरकजी वजीर खजाना निर्मला सीतारमण ने जोर देकर कहा है कि भारत के कसादबाजारी के मरहले में जाने का कोई इम्कान नहीं है। अमरीका में टेक्सास में एक मुसल्लह शख्स की फायरिंग में कम से कम 8 अफराद की मौत हो गई जबकि 7 जख्मी हुए। और आईपीएल क्रिकेट में आज गुजरात टाइटंस का मुकाबला लखनऊ सुपर जायंट्स से होगा जबकि राजस्थान रॉयल्स की टीम सनराइजर्स हैदराबाद के साथ खेलेगी। अब खबरें तफसील से। कर्नाटक में बेंगलुरु में वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने 5 असेंबली हलकों में रोड शो किया। न्यू थिपसंद्रा में बेंगलुरु के बानी कैंपेगौड़ा को अकीदत के फूल नजर किए जाने के साथ वजीर आजम के रोड शो का आगाज हुआ और ये ट्रिनिटी सर्कल पर खत्म हुआ। वजीर आजम और बीजेपी के सरकर्दा रहनुमा नरेंद्र मोदी शिवमोगा में दोपहर 3:30 बजे एक जलसा आम से खिताब करेंगे जबकि नंजनगुड़ में शाम 6 बजे उनकी अवामी रैली होगी। जनाब मोदी 3 दिन की अपनी बड़ी चुनाव मुहिम के आखिर में मशहूर श्री कंटेश्वरा मंदिर भी जाएंगे। बीजेपी के कई सरकर्दा रहनुमा आज रियासत में इंतखाबी मुहिम में हिस्सा ले रहे हैं। मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह ने बेलगावी जुनूब असेंबली हल्के में एक रोड शो में हिस्सा लिया। वो बागलकोट जिले में कोडलसंगमा के तारीखी कस्बे में कोडलसंगमा श्री संगमेश्वर मंदिर भी गए। उधर छत्तीसगढ़ के वजीर आला भूपेंद्र बघेल ने आज बेंगलुरु में नामनिगारों से खिताब करते हुए यकीन दिलाया कि कांग्रेस ने जो भी वादे किए हैं वो सभी पूरे किए जाएंगे जैसे कि छत्तीसगढ़ और हिमाचल प्रदेश में किया जा रहा है। कांग्रेस के कौमी सदर मल्लिकार्जुन खड़गे भी कमलापुर, वाड़ी और कलबुर्गी शिमाल में अवामी जलसों से खिताब करने वाले हैं। जेडीएस के सरबराह देवेगौड़ा भी तुमकुरू, मलावल्ली और पांडवपुरम में चुनाव मुहिम में शामिल हैं। इंतखाबी कमीशन ने कर्नाटक प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सदर को एक नोटिस जारी किया है। मुख्तलिफ ओहदों पर तकर्रुर, तबादलों और मुलाजमत के लिए बीजेपी सरकार के मुबैना रेट कार्ड के सिलसिले में कर्नाटक में इश्तिहार शाये कराने की बिना पर यह नोटिस जारी किया गया है। भारतीय जनता पार्टी की शिकायत पर इंतखाबी कमीशन ने कांग्रेस से आज शाम 7 बजे तक जवाब देने को कहा है। मणिपुर में अमन कानून की सूरत-ए-हाल बतदरीज बेहतर हो रही है। फौज और नीम फौजी दस्ते रियासत में नॉर्मल हालात बहाल करने के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं। गवर्नर अनुसुईया उइके ने लोगों से दरख्वास्त की है कि वो अमन और फरकवाराना हम आहंगी बरकरार रखें। कल रात आकाशवाणी से नशर एक पैगाम के जरिए गवर्नर मौसूफ ने कहा कि मणिपुर के मुख्तलिफ फिरके बरसों से बकाए बाहम के साथ मिलजुल कर रह रहे हैं। उन्होंने कहा कि तशद्दुद से सिर्फ नुकसान होता है और हमारे दरमियान बेएतमादी पैदा होती है। गवर्नर मौसूफ ने तमाम फिरकों से अदम तशद्दुद को अपनाने और माशरे की तरक्की के लिए बकाए बाहम पर अमल करने की अपील की। मणिपुर हुकूमत ने आज सुबह 7 बजे से सुबह 10 बजे तक के लिए कर्फ्यू में जुज़वी तौर पर ढील दी ताकि लोग जरूरी साजो सामान की खरीदारी कर सकें। चूराचांदपुर जिले में अमन कानून की सूरत-ए-हाल बेहतर होने और रियासती हुकूमत और मुख्तलिफ मुताल्लिका फरीकों के दरमियान बातचीत के बाद ये फैसला किया गया। मणिपुर के कुछ हिस्सों में चूराचांदपुर जिले के तोरबुंग इलाके में कुल कबायली तलबा यूनियन मणिपुर की जानिब से कबायलियों को मुत्तहिद करने के मार्च के दौरान 3 मई को तशद्दुद फूट पड़ा था। ये लोग मैती बिरादरी के दर्ज फहरिस्त कबाइल की फहरिस्त में शामिल होने के मुतालबे के खिलाफ एहतजाज कर रहे थे। मरकज लगातार सूरत-ए-हाल पर नजर रखे हुए है और सूरत-ए-हाल को काबू में करने के लिए नीम फौजी दस्तों और सिक्योरिटी फोर्सेस को खातिर-खा तादाद में तैनात किया जा चुका है। कानून और इंसाफ के मरकजी वजीर किरण रिजिजू ने कहा है कि मरकज मणिपुर में अमन और अमान कायम करने की गरज से सभी जरूरी इक़दामात कर रहा है। नई दिल्ली में एक तकरीब से अलग नामनिगारों से बात करते हुए जनाब रिजिजू ने कहा कि मरकजी वज़ीर दाखिला अमित शाह बज़ाते खुद सूरत हाल की निगरानी कर रहे हैं।
یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ مرکزی وزیر خزانہ نرملا سیتارمن نے کہا ہے کہ کئی ترقی یافتہ معیشتوں والے ممالک کساد بازاری کا سامنا کرنے کے قریب پہنچ گئے ہیں، لیکن بھارت کے کساد بازاری کے مرحلے میں پہنچنے کا کوئی امکان نہیں ہے۔ محترمہ سیتارمن نے کہا کہ اس کے باوجود ہم کوئی تساہلی نہیں برت سکتے، کیونکہ بھارت نے سال 2047 تک ایک ترقی یافتہ اور جدید معیشت والا ملک بننے کا نشانہ طے کر رکھا ہے۔ وزیر خزانہ نے بنگلورو میں ایک تقریب کے دوران یہ بات کہی۔ محترمہ سیتارمن نے کہا کہ سردست بھارت دنیا میں 5ویں سب سے بڑی معیشت ہے، اور اگر اسے تیسری پوزیشن یا اس سے بھی آگے پہنچنا ہے تو ہم یہ سوچ کر اطمینان سے نہیں بیٹھ سکتے کہ ہمارے یہاں کوئی انحطاط یا کساد بازاری نہیں ہے۔ نائب صدر جمہوریہ جگدیپ دھنکھڑ نے شاہ چال سوم کو ان کی تاجپوشی پر مبارکباد دی ہے۔ جناب دھنکھڑ نے کل برطانیہ میں شاہ چال سوم کی تاجپوشی کی تقریب میں شرکت کی۔ نئی دلی روانہ ہونے سے پہلے وہ لندن میں شاہ چال سوم کی میزبانی میں ایک خصوصی پروگرام میں بھی شریک ہوئے، جس میں دولت مشترکہ ملکوں کے رہنماؤں نے بھی شرکت کی۔ جناب دھنکھڑ نے دولت مشترکہ کے ادارے کو اور زیادہ مضبوط اور جامع بنائے جانے کے معاملے پر دولت مشترکہ رہنماؤں کے ساتھ تبادلہ خیال بھی کیا۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے بھی شاہ چال سوم اور ملکہ کیملا کو ان کی تخت نشینی پر مبارکباد پیش کی ہے۔ جناب مودی نے ایک ٹویٹ میں کہا کہ ہمیں اس بات کا یقین ہے کہ آنے والے برسوں میں بھارت برطانیہ تعلقات مزید مستحکم ہوں گے۔ انڈر گریجویٹ میڈیکل کورسز میں داخلے کے لیے قومی اہلیت نیز داخلہ ٹیسٹ نیٹ UG 2023 آج ہو رہا ہے۔ ملک کے مختلف شہروں اور بیرون ملک 14 شہروں میں مختلف مراکز پر دوپہر 2 بجے سے شام 5:20 تک یہ امتحان منعقد کیا جائے گا۔ اس امتحان کے لیے جن امیدواروں نے اپنے نام درج کرائے ہیں وہ اپنے ایڈمٹ کارڈ آفیشیل ویب سائٹ neet.nta.nic.in سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ البتہ داخلے سے متعلق قومی ایجنسی NTA نے صرف ان امیدواروں کے لیے نیٹ UG 2023 کو ملتوی کر دیا ہے جن کے امتحان کے مراکز منی پور میں ہیں۔ یہ فیصلہ ریاست میں امن و قانون کی صورتحال اور منی پور حکومت کی درخواست کے تناظر میں کیا گیا ہے۔ امریکہ میں کل ایک مسلح شخص نے شمالی ڈیلس اور ٹیکساس علاقے میں ایک مال میں خریداری کرنے والے لوگوں پر فائرنگ کر دی۔ اس واقعے میں کم سے کم 8 افراد کی موت ہو گئی جبکہ 7 زخمی ہوئے۔ سینکڑوں لوگوں کو مال سے باہر نکال لیا گیا۔ عینی شاہدین کے مطابق ایک مسلح شخص نے راہگیروں پر اندھا دھند گولیاں چلائیں۔ شہر کے پولیس سربراہ برائن ہاروے نے ایک پریس کانفرنس میں بتایا کہ ایلن کے مقام پر ایک مسلح شخص نے ایک مال کے باہر فائرنگ شروع کر دی، بعد میں اسے ایک پولیس افسر نے ہلاک کر دیا۔ ملک میں پچھلے 24 گھنٹے میں کووڈ-19 کے 2380 نئے معاملات سامنے آئے۔ مرکزی وزارت صحت کے مطابق اسی عرصے کے دوران 5188 کووڈ مریض صحت یاب ہوئے۔ وزارت نے بتایا ہے کہ ملک میں 27212 کووڈ مریض زیر علاج ہیں اور شفا یاب ہونے کی شرح فی الحال 98.75% ہے۔ IPL کرکٹ میں آج سپہر 3:30 بجے احمد آباد کے نریندر مودی اسٹیڈیم میں گجرات ٹائٹنز کا مقابلہ لکھنؤ سپر جائنٹ سے ہوگا، جبکہ آج شام 7:30 پر جے پور کے سوائی مان سنگھ اسٹیڈیم میں راجستھان رائلز اور سن رائزرز حیدرآباد آمنے سامنے ہوں گے۔ جنوبی کوریا کے شہر جنجون میں جاری ایشیائی ویٹ لفٹنگ چیمپئن شپ 2023 میں بھارت کی بندیا رانی دیوی نے خواتین کے 55 کلو گرام کے زمرے میں چاندی کا تمغہ جیتا ہے۔ اور اب آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ کرناٹک میں چناؤ مہم زور و شور سے جاری ہے اور یہ کل ختم ہو جائے گی۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے روڈ شو کیے۔ کانگریس صدر ملکارجن کھڑگے بھی عوامی جلسوں سے خطاب کر رہے ہیں۔ منی پور میں امن و قانون کی صورتحال بہتر ہوئی ہے۔ ریاستی سرکار نے آج صبح کرفیو میں 3 گھنٹے کی نرمی کی۔ مرکزی وزیر خزانہ نرملا سیتارمن نے زور دے کر کہا ہے کہ بھارت کے کساد بازاری کے مرحلے میں جانے کا کوئی امکان نہیں ہے۔ اور IPL کرکٹ میں آج گجرات ٹائٹنز کا مقابلہ لکھنؤ سپر جائنٹ سے ہوگا، جبکہ راجستھان رائلز کی ٹیم سن رائزرز حیدرآباد کے ساتھ کھیلے گی۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔